अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तानी सियासत में एक बड़ा ब्रेक थ्रू होने वाला है। वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने अपने कानूनी माहिरीन से मुशावरत शुरू कर दी है। और कानूनी माहिरीन से मुशावरत इसलिए की जा रही है कि वो कौमी असम्बली में वापस जाकर शहबाज शरीफ साहब को वजारत उज़्मा से हटाना चाहते हैं। क्योंकि अगर शहबाज शरीफ साहब को जब एतमाद का वोट लेना पड़ेगा तो उस वक्त पार्लिमानी पार्टी जो होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली में वो सपोर्ट कर सकती है या अदम एतमाद या एतमाद के हवाले से अपना किरदार अदा कर सकती है। क्योंकि पीटीआई इस वक्त कौमी असम्बली से इस्तीफे दे चुकी है और राजा रियाज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली हैं उन्होंने अपना एक अलग ग्रुप बनाकर वो अपोजिशन लीडर भी बन चुके हैं और वो पार्लियामेंट के अंदर भी मौजूद हैं। इमरान खान साहब के अरकान इस्तीफे दे के पार्लियामेंट से बाहर हैं, कौमी असम्बली से बाहर हैं और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है कि जिस तरीके से गवर्नर पंजाब ने चौधरी परवेज लाई को एतमाद का वोट लेने का कहा था, इसी तरीके से आरिफ अलवी साहब एतमाद का वोट का जब कहें तो शहबाज शरीफ साहब के पास एतमाद का वोट लेने के लिए नंबर्स पूरे ना हों। लेकिन नंबर्स पूरे ना होने के लिए ये जरूरी है कि इमरान खान साहब कौमी असम्बली के अंदर मौजूद हों। अब मसला ये दरपेश है कि इमरान खान साहब अगर वापस जाते हैं और वापस जाकर एतमाद का वोट रोकने की कोशिश करते हैं तो फिर इमरान खान साहब का ये बयानिया कि वो असम्बलियों से निकल चुके हैं, इसको भी धचका लग सकता है। उन्होंने एक सियासी मुशावरत मुकम्मल कर ली है, अपने तमाम सीनियर लीडरशिप के साथ उन्होंने बातचीत की है जिसमें उन्होंने ये सोचा है कि हमें इस वक्त क्या करना चाहिए और साथ ही साथ कुछ शराइत रखी हैं कि अगर हुकूमत निगरान सेटअप के हवाले से उनसे बातचीत करने के लिए तैयार हो, मुल्क के अंदर आम इंतखाबात के लिए उन्हें वक्त दे दिया जाए तो वो कौमी असम्बली में वापस आ सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिन अरकान ने इस्तीफे दिए हैं, जिनकी तस्दीक का अमल शुरू हो चुका है और जो नशिस्तें खाली हुई थी जिन पे इमरान खान साहब मुंतखब हो चुके हैं और वो नशिस्तें भी अगर इमरान खान साहब हल्फ लेते हैं तो एक नशिस्त पर हल्फ होगा, बाकी नशिस्तें खाली हो जाएंगी। लेकिन इसके साथ साथ क्या इमरान खान साहब वापस जाकर ही शहबाज शरीफ साहब को एतमाद का वोट लेने से रोक सकते हैं या ईवान से बाहर बैठकर कोई ऐसी स्ट्रेटजी हो सकती है जिसके नतीजे में शहबाज शरीफ साहब को एतमाद का वोट लेने से रोका जाए। और अगर वफाक में पीडीएम की हुकूमत नहीं रहती, शहबाज शरीफ वजीर आजम होते हुए एतमाद का वोट नहीं ले पाते तो फिर एक ऐसा क्राइसिस पैदा हो जाएगा जिसका इमरान खान साहब फायदा उठाना चाहते हैं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब खासे नाराज हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिंध की लीडरशिप पर। कराची के अंदर पीटीआई को जो शिकस्त हुई, इमरान खान साहब ये समझते हैं कि ये धड़ों में तकसीम पार्टी जो कराची के अंदर मौजूद है उसका भी नुकसान हुआ और साथ साथ सिंध के अंदर जो इमरान खान साहब को रिपोर्ट्स दी गई थी कि वहां पॉपुलैरिटी काफी बढ़ चुकी है और सिंध के अंदर भी अब पीपल्स पार्टी के मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात के अंदर जाकर सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के अंदर एक टफ टाइम दे सकती है। लेकिन अंदरूनी सिंध के अजला में जिस तरीके से बुरे तरीके से तहरीक इंसाफ को शिकस्त हुई उस पर इमरान खान साहब सिंध की क्यादत से खासे नाराज हैं और उन्हें ये मैसेज भी कन्वे किया गया है कि उनकी इस बुरी परफॉर्मेंस की वजह से अब सिंध में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां पीटीआई के अंदर लाई जा सकती हैं। कराची शहर के बारे में भी इमरान खान साहब की तोक़ो के बरखिलाफ रिजल्ट आए और उन्हें यह बावर कराया गया था कि कराची का मेयर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का होगा और अक्सरियती पार्टी बनकर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची के बलदियाती इलेक्शन जीत जाएगी। लेकिन तीसरे नंबर पर आने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शदीद धचका लगा है, जिसके बाद इमरान खान साहब सिंध की और कराची की लीडरशिप से खासे नाराज दिखाई देते हैं। तीसरा अहम मामला इस वक्त मुस्लिम लीग कायद आजम का है। मुस्लिम लीग कायद आजम चौधरी परवेज लाई और मोहन सलाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने जा रहे हैं, जबकि चौधरी शुजात हुसैन ने चौधरी परवेज लाई को पार्टी से निकाल दिया है। घर की लड़ाई, चौधरी बरादरान की आपस की लड़ाई बहुत बढ़ चुकी है। आज भी चौधरी मोहन सलाई ने जो मुल्क से बाहर हैं उन्होंने ट्वीट्स किए हैं चौधरी शुजात हुसैन के खिलाफ, जिसके जवाब में चौधरी सालेक हुसैन ने भी ट्वीट्स किए हैं। पिछले कई रोज से ये सियासी महाजराई चौधरी बरादरान के अंदर जारी थी, लेकिन अब खुलकर ये लड़ाई जो है और ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई है। अब देखना यह है कि चौधरी परवेज लाई और मोहन सलाई की तरफ से शमूलियत के बाद मुस्लिम लीग कायद आजम की अब लीडरशिप क्या फैसला करती है। मुस्लिम लीग कायद आजम को चौधरी शुजात किस तरीके से आगे बढ़ाएंगे या उनका मुस्लिम लीग नून के साथ कोई अगर इंतजाम हो सकता है तो उस पर क्या बातचीत आगे बढ़ेगी। लेकिन अब तक की इत्तलात ये है कि चौधरी मोहन सलाई वतन वापस नहीं आ रहे और वो वतन वापस उस वक्त तक नहीं आएंगे
جب تک وفاق میں پی ڈی ایم کی حکومت موجود ہے، کیونکہ جو لوگ گرفتار کیے گئے چودھری مونس الائی کے، جو ان کے دوستوں کی گرفتاری عمل میں لائی گئی، کچھ ایسے شہد جو ہیں وہ اس وقت وفاقی تحقیقاتی اداروں کے پاس ملے ہیں، جس پر مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ چودھری مونس الائی بعض ایسی چیزوں میں ملوث ہیں جس کے بعد وہ آتے ہی ان کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے۔ بعض ذرائع یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو ملک کے اندر ڈالر کی شارٹیج ہوئی، اس میں بھی کچھ ایسے شہاد اکٹھے کیے جا رہے ہیں جس کے تانے بانے جا کر چودھری مونس الائی سے ملتے ہیں۔ اس لیے چودھری مونس الائی واپس آنے کا فیصلہ جو ہے وہ مؤخر کر چکے ہیں، اور جب تک پی ڈی ایم کی حکومت رہے گی اس وقت تک ان کے واپس آنے کا کوئی امکان دکھائی نہیں دیتا ہے۔ اگرچہ اس بارے میں چودھری مونس الائی بڑا واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ وہ ملک سے باہر گئے تھے، اور ان کے خلاف جو مقدمات ان کی عدم وجود میں بنوائے جا رہے ہیں یا ان کے دوستوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، یہ سیاسی انتقام کی کوشش ہے، اور ان کے دوستوں کو ان کے خلاف بیانات دلوانے کے لیے پریشرائز بھی کیا جا رہا ہے۔ لیکن چودھری مونس الائی واپس آنے کی کوئی اس وقت ان کی امید نظر نہیں آتی۔ سیاست اس وقت خاصی جو ہے وہ محاذ رائی کی طرف بڑھتی ہوئی ایک طرف نئے موڑ پر آن کھڑی ہوئی ہے، جہاں سے لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اب کچھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو بہتر کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ اگر وفاقی حکومت ان کو کوئی وقت دے دے، انتخابات کا وقت طے کر لیا جائے، تو وہ اس حوالے سے بات چیت بھی کرنے کو تیار ہیں اور نگران سیٹ اپ پر حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو بھی تیار ہیں۔ لیکن ان کی خواہش یہ ہے کہ وفاق کی سطح پر جو نگران حکومت بنے اس میں عمران خان صاحب کے ساتھ مشاورت کی جائے، یعنی ان کی مرضی کے ناموں پر اتفاق رائے اور اس پہ بات چیت آگے بڑھائی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وفاقی حکومت اس بات پہ راضی ہوتی ہے کہ نہیں راضی ہوتی، کیونکہ ان کے پاس ایک بڑا گروپ، پارلیمانی گروپ قومی اسمبلی کے اندر موجود ہے۔ اگر وہ ووٹ دیتا ہے، اس وقت اعتماد کا ووٹ دیتا ہے شہباز شریف صاحب کو، تو ان کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میاں نواز شریف جو ملک سے باہر بیٹھے ہیں، انہوں نے بھی اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ مریم نواز فوری پاکستان واپس پہنچیں گی، پنجاب کے اندر ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے مشاورت کا عمل شروع کیا جائے گا، اور اگر انتخابات پنجاب میں کروانے پڑتے ہیں تو اس کا فوری طور پر تیاریاں شروع کر دی جائیں۔ کراچی کے انتخابات کو ایک بیس بنا کر اب مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم یہ کوشش کرے گی کہ اس پوری مہم کو آگے بڑھایا جائے اور یہ ثابت کیا جائے کہ عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی، جس کو بڑے شہروں تک کہا جاتا ہے کہ بڑے شہروں کے اندر بڑی بھرپور پاپولیرٹی ہے، کراچی کے ریزلٹس اس پاپولیرٹی کو دھچکا دینے کا ایک بنیاد بنے ہیں، جس کا فائدہ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم پنجاب کے اندر اٹھانے کی بھرپور کوشش کرے گی۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ مریم نواز کب واپس آتی ہیں، میاں نواز شریف کب واپس آتے ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نواز کی پاکستان کی تمام لیڈرشپ نے میاں نواز شریف کو اور مریم نواز کو یہ پیغام پہنچا دیا ہے کہ پنجاب کے اندر کراچی کی شکست کے بعد، پی ٹی آئی کی اور اندرون سندھ کی شکست کے بعد پنجاب کے اندر عمران خان صاحب کو شکست دینے یا ان کی پاپولیرٹی کم کرنے کا سب سے واحد اور بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ میدان میں آ جائے اور وہ ایک انتخابی مہم کا آغاز کر دے تاکہ پنجاب کے اندر پنجاب کے مارکے کو جیتا جا سکے۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اس کوشش میں ہے کہ کچھ اراکین اسمبلی جو مسلم لیگ نواز سے جن کو کچھ ناراضگیاں ہیں یا کچھ لوگ جو پی ٹی آئی کے قریب آنا چاہتے ہیں، ان تک رابطے جو ہیں وہ بڑھا دیے گئے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلم لیگ نواز کے دھڑے کو توڑنے کی کوشش کی جائے، ان کو ٹکٹس آفر کی جائیں کہ اگر وہ مسلم لیگ نون کو چھوڑ کے آئندہ انتخابات میں پی ٹی آئی کا ٹکٹ لینا چاہیں تو انہیں ٹکٹ دینے کو پی ٹی آئی تیار ہے۔ اس بارے میں بھی ایک مکمل رپورٹ عمران خان صاحب کو پیش کی گئی ہے اور ان حلقوں کی نشاندہی کر لی گئی ہے کہ جہاں پہ پی ٹی آئی یہ آفر کر سکتی ہے کہ پی ڈی ایم کے ایم این ایز کو کہ وہ آئندہ انتخابات کے ٹکٹ کی گارنٹی پر اپنی پارٹی کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آ جائیں، اور پاکستان تحریک انصاف ان کو آنے والے انتخابات کی گارنٹی دینے کو تیار ہے۔